अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने दरूद पढ़ने की तरगीब दी है। सूरतुल अहज़ाब में इरशाद बारी ताला है, इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लू अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। तर्जमा, बेशक अल्लाह और उसके फरिश्ते नबी पर दरूद भेजते हैं, ऐ ईमान वालो तुम भी उन पर दरूद भेजो और खूब सलामती मांगो। ये आयत दरूद शरीफ की अहमियत को वाज़ेह करती है कि ये न सिर्फ अल्लाह और उसके फरिश्तों का अमल है बल्कि मोमिनीन के लिए भी एक हुक्म है। इससे जाहिर होता है कि दरूद शरीफ पढ़ना एक ऐसी इबादत है जो अल्लाह की रज़ा और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कुर्बत का जरिया है। इससे दिल में नूर, सुकून और हया जैसी खामोश तब्दीलियां पैदा होती हैं। कसरत से दरूद शरीफ पढ़ने वालों में 4 खामोश तब्दीलियां जरूर आती हैं। कसरत से दरूद शरीफ पढ़ने वालों में जो 4 खामोश तब्दीलियां आती हैं, उनमें सबसे पहली तब्दीली ये है। मोहतरम नाज़रीन, क्या आपने कभी महसूस किया है कि कुछ दिल ऐसे होते हैं जिनके सुकून का राज हम नहीं जान पाते? कुछ चेहरे ऐसे नजर आते हैं जिन पर उजाले का एक हाला साथ आया होता है, मगर कोई नहीं जानता कि ये रोशनी कहाँ से आई। कुछ आंखें ऐसी दिखाई देती हैं जिनमें अजीब सा इत्मीनान झलकता है, जैसे कोई अनदेखे दरियाओं से वजू करके आया हो। क्या ये सब इत्तिफाक है या उसके पीछे कोई ऐसा अमल है जो खामोशी से इंसान को बदल देता है? कहते हैं कि कायनात की सबसे नरम सदा वो है जो मोहब्बत से जन्म ले, और सबसे बुलंद सदा वो है जो मोहब्बत के साए में दी जाए। दरूद शरीफ वो सदा है जो जुबान से निकलकर सीधा दिल के दरवाजों पर दस्तक देती है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि ये दस्तक सिर्फ सुनाई नहीं देती, ये रूह में दाखिल होकर ऐसे इनकलाब बर्पा करती है कि इंसान को खुद भी पता नहीं चलता। ये कोई ज़ाहिरी शोर नहीं, ये कोई बुलंद व बाला ऐलान नहीं, बल्कि ये एक ऐसा सफ़र है जो इंसान के ज़ाहिर से शुरू होकर उसके बातिन की गहराइयों तक उतर जाता है। दरूद शरीफ की कसरत करने वाले की जिंदगी में ऐसे मोड़ आते हैं जिन्हें देखने वाले हैरान हो जाते हैं। लोग सोचते हैं कि आखिर उसके अंदर ऐसा क्या है जो उसे आम इंसान से अलग करता है, मगर हकीकत यह है कि ये तब्दीलियां शोर मचाए बगैर आती हैं। ये इनकलाब नक्कारा बजाए बगैर उतरता है। आपने गौर किया होगा कि कुछ लोग वक्त के साथ साथ चुपचाप बदल जाते हैं, उनकी गुफ्तगू नरम हो जाती है, उनकी निगाहों में अजब हया उतर आती है, उनकी मौजूदगी सुकून देने लगती है। ये कोई बनावटी तब्दीली नहीं होती, बल्कि ये वो इनाम है जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत में भेजा जाता है। दरूद पाक पढ़ने वाला दरअसल एक ऐसा राहतार बन जाता है जिसे खुद भी अंदाजा नहीं होता कि वह किन तोहफों का वारिस बन चुका है। ये तोहफे न किताबों में मिलते हैं, न बाजारों में, न दुनिया की किसी बादशाह के खजाने में। ये वो खजाने हैं जो आसमान से भेजे जाते हैं और दिल में छुपा दिए जाते हैं। सबसे हैरान कुन बात यह है कि ये तब्दीलियां इतनी खामोशी से आती है कि बंदा खुद भी हैरान रह जाता है कि ये इनकलाब कब और कैसे मेरे अंदर उतर गया। जो इंसान दरूद पाक की कसरत करता है तो उसके अंदर 4 किस्म की खामोश तब्दीलियां उतरती हैं, जहां से जिंदगी में इनकलाब बर्पा होता है। और ये 4 खामोश तब्दीलियां लाइफ में जब इंटर होती हैं तो सारी जिंदगी का जो मंजरनामा है वो बदल कर रह जाता है। अब आप सोच रहे होंगे कि ये 4 खामोश तब्दीलियां क्या हैं। खामोश तब्दीलियों का मतलब ये है कि इंसान को खुद फील नहीं होता कि हम कहां से, कब और कैसे बदलते हैं और बदल रहे हैं। उसे खुद एहसास नहीं होता, लेकिन जब उन तमाम खूबियों और तब्दीलियों को का मजमुआ इकट्ठा होकर उसकी लाइफ को बदल देता है तो फिर वो महसूस करता है कि कहीं ना कहीं मेरे अंदर जो एक सर्कल चल रहा था, मुझे बदलने वाला, मेरे जाहिर को, मेरे बातिन को, वो अब आकर मुझे आश्कार हुआ है। और यही वो राज है जो आज हमको ले जा रहे हैं। दरूद शरीफ पढ़ने वाले की जिंदगी में 4 ऐसी खामोश तब्दीलियां जरूर आती हैं जो उसे आम इंसान से खास बना देती है। सवाल यह है कि हाँ, ये तब्दीलियां आपकी जिंदगी में भी आ चुकी हैं। जब वो रास्ते में हैं, बस आपके दिल के दरवाजे पर दस्तक देने वाली हैं। आए इस रात को मिलकर दरियाफ्त करते हैं। कसरत से दरूद शरीफ पढ़ने वालों में जो 4 खामोश तब्दीलियां आती हैं, उनमें
سب سے پہلی تبدیلی یہ ہے نظر کی حیا میں کشش پیدا ہوتی ہے۔ یہ پہلی خاموش تبدیلی ہے جو کثرت سے درود شریف پڑھنے والوں کی آنکھوں میں اترتی ہے۔ یہ کشش کسی میک اپ سے یا کسی رنگ و روغن سے یا کسی ظاہری زیب و زینت سے پیدا نہیں ہوتی، بلکہ یہ اندر کی پاکیزگی سے باہر جھلکتی ہے۔ جس دل میں درود شریف کی گونج بس جائے اس کی آنکھوں میں وہ چمک آ جاتی ہے جو دنیاوی چراغوں سے نہیں بلکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی فیضان سے روشن ہوتی ہے۔ ایسی آنکھیں بے وجہ نہیں بولتی، ان کی خاموشی میں ایک پیغام ہوتا ہے، ان کی جھکنے میں ایک حیا چھپی ہوتی ہے۔ یہ وہ نظر ہے جو دیکھنے والے کے دل کو نرم کر دیتی ہے، بغیر کچھ کہے اصلاح کر دیتی ہے۔ اور درود پاک پڑھنے والا جب اپنی زبان کو درود سے معطر کرتا ہے تو اس کے دل میں ایک غیر محسوس صفائی اترتی ہے۔ یہی صفائی رفتہ رفتہ اس کی آنکھوں پر سایہ کر لیتی ہے۔ وہ نظر جو کبھی غفلت میں ادھر ادھر بھٹکتی تھی اب سکون پاتی ہے۔ وہ آنکھ جو کبھی خواہشوں کے دور میں بکھری ہوئی تھی اب سنبھل جاتی ہے۔ درود کا یہ فیض اتنا خاموشی سے اترتا ہے کہ خود پڑھنے والے کو اندازہ بھی نہیں ہوتا، مگر لوگ اس کی آنکھوں سے جھلکنے والے ادب اور حیا کو فوراً محسوس کر لیتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ درود پڑھنے والے کی نگاہ میں ایک ایسی کشش آتی ہے جو دلوں کو اپنی طرف کھینچ لیتی ہے، لیکن یہ کشش فتنہ نہیں، سکون ہے۔ یہ کشش کسی وجود کی طرح نہیں بلکہ رحمت کی طرح کام کرتی ہے۔ کوئی شخص اگر غصے میں بھی اس کی آنکھوں میں دیکھے تو ٹھنڈک محسوس کرتا ہے، اگر کوئی پریشان دل اس کی نگاہ سے مل جائے تو سکون پا لیتا ہے۔ یہ وہ اثر ہے جو نہ کسی کتاب میں لکھا اور نہ کسی درس میں پڑھایا جاتا ہے، بلکہ یہ صرف درود شریف کی برکت سے دل میں اتر کر آنکھوں کے راستے ظاہر ہوتا ہے۔ آنکھوں کی یہ حیا گویا اعلان کرتی ہے کہ اس دل نے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت کو اپنا سرمایہ بنا لیا ہے۔ کبھی آپ نے غور کیا کہ کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جن کی نظر سے شرم و حیا ٹپکتی ہے، وہ زیادہ بات نہیں کرتے، زیادہ وعظ نہیں سناتے، لیکن ان کا دیکھنا ہی طرز اخلاق بن جاتا ہے۔ ان کی آنکھیں دوسروں کو بے اختیار جھکنے پر مجبور کر دیتی ہے۔ یہ وہ لوگ ہوتے ہیں جن کی زبان سے دن رات درود پاک کے نغمے نکلتے ہیں۔ یہی درود ان کی آنکھوں کو معصومیت کی چمک دیتا ہے اور ان کی نگاہوں کو حیا کی خوشبو بخشتا ہے۔ یہ بات یاد رکھنے کی ہے کہ درود شریف صرف زبان کی مشق نہیں، یہ دل کو بدلنے والی طاقت ہے، اور دل جب بدلتا ہے تو سب سے پہلے آنکھ بدلتی ہے، کیونکہ دل اور نظر کا تعلق بڑا گہرا ہے۔ جس دل میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت ہو اس کی آنکھیں بے حیائی کو برداشت نہیں کر سکتی، اس کی نظر بے مقصد ادھر ادھر نہیں بھٹکتی، وہ نظر خود بخود حیا کا پیکر بن جاتی ہے۔ یوں سمجھ لیجئے کہ درود شریف پڑھنے والوں کی آنکھیں آئینہ بن جاتی ہے، ایسا آئینہ جو دیکھنے والے کو اس کی حقیقت بھی دکھاتا ہے اور اس کے دل کو نرم بھی کرتا ہے۔ یہ وہ خاموش تبدیلی ہے جسے کوئی شور نہیں چاہیے، کوئی اعلان نہیں چاہیے۔ یہ ایک نور ہے جو اندر سے باہر کی طرف سفر کرتا ہے، اور یہی نور انسان کے ظاہر کو بدل کر رکھ دیتا ہے۔ یہی تو وہ پہلی خاموشی تبدیلی ہے۔ نظر کی حیا میں کشش، ایسی کشش جو نہ خریدی جا سکتی ہے نہ کسی دنیاوی نسخے سے حاصل کی جا سکتی ہے، یہ تو صرف نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر بھیجے جانے والے درود کا انعام ہے۔ اور خوش نصیب ہیں وہ لوگ جن کی آنکھیں اس انعام کی روشنی میں جگمگاتی ہیں۔ کثرت سے درود شریف پڑھنے والوں میں جو 4 خاموش تبدیلیاں آتی ہیں، ان میں سے دوسری تبدیلی یہ ہے خاموش مسکراہٹ۔ یہ وہ دوسری تبدیلی ہے جو کثرت سے درود شریف پڑھنے والوں کے چہروں پر خود بخود اتر آتی ہے۔ یہ مسکراہٹ عام مسکراہٹ جیسی نہیں ہوتی جو کسی وقتی خوشی، کامیابی یا تعریف سے پیدا ہو، بلکہ یہ دل کے سکون سے پھوٹتی ہے۔ یہ مسکراہٹ نہ شور مچاتی ہے نہ اپنی طرف توجہ کھینچنے کے لیے ظاہر ہوتی ہے۔ یہ تو ایسی خاموش کرن ہے جو چہرے سے نکل کر سامنے والے دل تک پہنچ جاتی ہے۔ یہ اس دل کی پہچان ہے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود بھیجنے میں مہم رہتا ہے۔ جب کوئی بندہ اپنی زبان کو درود شریف سے تر رکھتا ہے تو آہستہ آہستہ اس کے دل میں ایک عجیب سا اطمینان ہو سکتا ہے۔ یہ اطمینان پھر اس کی آنکھوں کی چمک
माथे की रोशनी और चेहरे की मुस्कुराहट में जाहिर होता है। वो शख्स दूसरों को देखकर मुस्कुराता है तो लगता है जैसे उसकी मुस्कुराहट में कोई मरहम छिपा है। गमगीन दिल उसकी खामोश मुस्कुराहट देखकर हल्का हो जाता है। थके हुए इंसान को सुकून मिलता है और परेशान हाल के लिए यह मुस्कुराहट उम्मीद का चिराग बन जाती है। ये तब्दीली ऐसी है कि खुद मुस्कुराने वाले को भी एहसास नहीं होता कि उसकी यकचार खामोश कितनी जिंदगी को बदल रही है। ये मुस्कुराहट दिल की गहराइयों से निकलने वाली रोशनी है। ये एक खामोश पैगाम है कि दिल अल्लाह और उसके महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत से लबरेज है। दरूद शरीफ पढ़ने वाले की ये चार खामोश मुस्कुराहट दरअसल उसकी जुबान के जिक्र और दिल के सुकून का अक्स होती है। यही वजह है कि उसके करीब बैठने वाला अजीब सा सुकून महसूस करता है। आपने देखा होगा कि कुछ लोग ऐसे होते हैं जो ज्यादा बातें नहीं करते, लेकिन जब वो जरा सा मुस्कुरा देती है तो उनकी मुस्कुराहट पूरा माहौल बदल देती है। वो किसी को हौसला देती है, किसी को तसल्ली देती है, किसी को सब्र सिखा देती है। यही दरूद पाक की बरकत है। दरूद से मामूर दिल की ये खामोश मुस्कुराहट दूसरों के लिए दुआ बन जाती है, दूसरों के लिए सुकून बन जाती है। खामोश मुस्कुराहट दरअसल इस बात का ऐलान है कि यह दिल अंदर से टूटा हुआ नहीं बल्कि जुड़ा हुआ है। यह रूहानी जुर्अत है जो इंसान को बाहर से भी मुस्बत बना देती है। दरूद शरीफ पढ़ने वाले का चेहरा उसके दिल का आईना बन जाता है। उसका सुकून उसकी मुस्कुराहट से जाहिर होता है। यह मुस्कुराहट लोगों को अपनी तरफ खींचती है, मगर गुरूर के साथ नहीं, आजिज़ी के साथ। यह वो खामोश तब्दीली है जो न सिर्फ पढ़ने वाले की अपनी जिंदगी को रोशन करती है बल्कि दूसरों की जिंदगियों को भी उम्मीद और खुशबू देती है। यही वजह है कि कहा जाता है कि अहले दरूद के चेहरे पर वो मुस्कुराहट उतरती है जो किताबों में नहीं लिखी जाती। ये तो आसमानों से दिल में उतरी हुई किरण है। यही दूसरी खामोश तब्दीली है। खामोश मुस्कुराहट जो कसरत से दरूद शरीफ पढ़ने वालों की पहचान बन जाती है। कसरत से दरूद शरीफ पढ़ने वालों में जो चार खामोश तब्दीलियां आती हैं, उनमें से तीसरी तब्दीली यह है उनकी नरम और दूसरी के लिए दुआ बन जाने का असर। दिल की नरमी वो दौलत है जो न किसी दुकान से खरीदी जा सकती है, न किसी इल्म के जखीरे से हासिल हो सकती है। यह सिर्फ दरूद की कसरत से दिल पर उतरती है। जो बंदा अपनी जुबान को दिन रात दरूद शरीफ से तर रखता है, आहिस्ता आहिस्ता उसके दिल की सख्तियां पिघलने लगती हैं। जो दिल पहले गुस्से से भरा रहता था, जो आंखें दूसरों की खताओं पर सख्ती से घूमती थी, वही दिल एक वक्त के बाद दूसरों के लिए दुआ बन जाता है। दरूद शरीफ की कसरत इंसान को एक ऐसे मकाम पर ले जाती है जहां वह दूसरों की गलतियों से नाराज नहीं होता बल्कि दिल ही दिल में उनके लिए भलाई मांगने लगता है। वह बंदा यह समझने लगता है कि शायद दूसरों की कमजोरियों पर अल्लाह की रहमत उनके लिए दुआ की सूरत में बहा दी जाए। यही वजह है कि अहले दरूद की मजलिस में बैठने वाला शख्स अजीब सांस सुकून महसूस करता है, क्योंकि वो दिल खुद ब खुद सबके लिए खैर की तमन्ना करता रहता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत में जो शख्स दरूद पढ़ता है, उसका दिल भी नबी के अखलाक पर चलने लगता है। वो दिल जो पहले कीना और बुग़्ज़ से भरा रहता था, अब रहमत और शफकत से भरने लगता है। ये दिल फिर दूसरों के लिए साया बन जाता है, दुआओं की बारिश बन जाता है। कभी आपने गौर किया है कि कुछ लोग अपनी खामोश मौजूदगी से भी दिल को सुकून देते हैं। वो ज्यादा बोलते नहीं, लेकिन उनके साथ बैठकर दिल हल्का हो जाता है। ये इसी दिल की नरमी का नतीजा है। जो कसरत से दरूद शरीफ पढ़ता है, वो बंदा दूसरों के लिए दुआ बन जाता है। गोया उसके दिल की धड़कन भी अल्लाह से अर्ज कर रही हो, या रब उसे आसानी दे, उसे खुशी दे, उसे सलामत रख। अहले दरूद के दिल की नरमी की एक और पहचान यह है कि वो दूसरों के दुख को अपना दुख समझने लगता है। दूसरों के दर्द को देखकर उसके दिल की गहराइयों से दुआ निकलती है। वो दूसरों के लिए सहारा बनने की कोशिश करता है, चाहे छोटे से छोटा अमल ही क्यों ना हो। यही दरूद का करिश्मा है। ये इंसान के दिल को दुआ खाना बना देता है। ये तब्दीली खामोश होती है कि पढ़ने वाले को खुद एहसास नहीं होता
کہ وہ کب سخت دل سے نرم دل بن گیا، کب دوسروں کے خطاؤں پر سختی کرنے کی بجائے ان کے لیے دعا کرنے لگا۔ لیکن دوسروں کو یہ فرق محسوس ہوتا ہے کہ یہی وجہ ہے کہ اہل درود کی دعا کبھی خالی نہیں جاتی، کیونکہ ان کے دل کی نرمی آسمان کو چھو لیتی ہے۔ یوں درود شریف پڑھنے والا نہ صرف اپنی زندگی بدلتا ہے بلکہ دوسروں کی زندگیوں میں بھی رحمت کا سبب بن جاتا ہے۔ یہ ہے تیسری خاموشی تبدیلی، دل کی نرمی اور دوسروں کے لیے دعا بن جانے کا اثر۔ کثرت سے درود شریف پڑھنے والوں میں جو 4 خاموش تبدیلیاں آتی ہیں، ان میں سے چوتھی تبدیلی یہ ہے رزق اور سکون میں برکت۔ رزق اور سکون میں برکت کا اترنا۔ کثرت سے درود شریف پڑھنے والوں کے دل و دماغ پر ایک خاص سکون کی بارش ہوتی ہے، اور یہی سکون ان کی روزی اور زندگی کے ہر گوشے میں برکت کا ذریعہ بن جاتا ہے۔ یہ حقیقت کوئی ظاہری نعرہ نہیں بلکہ ایک باطنی کیفیت ہے جو خاموشی سے زندگی کے دھارے کو بدل دیتی ہے۔ جو بندہ زبان کو درود شریف کی خوشبو سے تر رکھتا ہے، اس کے رزق میں عجیب سی کشادگی آ جاتی ہے۔ وہ چاہے کماتا پہلے جتنا بھی ہو، مگر اسے محسوس ہوتا ہے کہ اس کی کمائی میں سکون ہے، دل بے چین نہیں ہوتا، اور برکت ایسے اترتی ہے جیسے کسی سوکھی زمین پر بارش کا پہلا قطرہ۔ یہی وہ تبدیلی ہے جسے زیادہ تر لوگ محسوس تو کرتے ہیں مگر الفاظ میں بیان نہیں کر پاتے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو شخص مجھ پر ایک بار درود بھیجتا ہے، اللہ تعالیٰ اس پر 10 رحمتیں نازل فرماتا ہے۔ سوچنے کی بات ہے کہ اللہ کی رحمت جب دل پر اترتی ہے تو وہ صرف روح کو نہیں بلکہ دنیاوی معاملات کو بھی ثواب دیتی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ درود پڑھنے والا جب کام کرتا ہے تو اس کے کام میں خیر اور آسانی ہوتی ہے، اور جب وہ کھاتا ہے تو کھانے میں برکت محسوس ہوتی ہے۔ جب وہ گھر میں داخل ہوتا ہے تو گھر کا ماحول پرسکون رہتا ہے، اور سکون میں برکت کے مختلف پہلو ہیں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کا قول ہے، برکت صرف مال کی کثرت میں نہیں بلکہ دل کے سکون اور قناعت میں ہے۔ یہ حقیقت درود شریف کی کثرت کرنے والوں کے اندر پوری طرح جھلکتی ہے۔ وہ خواہ کسی مالی تنگی سے جو گزر رہے ہوں، پھر بھی دل میں ایک عجیب سا سکون رکھتے ہیں۔ وہ سکون جو دولت سے نہیں بلکہ اللہ کی یاد اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود کی کثرت سے ملتا ہے۔ رزق اور سکون میں برکت اترنے کی یہ تبدیلی بالکل خاموش ہوتی ہے، کوئی اعلان نہیں ہوتا، کوئی بڑی نشانی نہیں بنتی، مگر آہستہ آہستہ بندے کی زندگی میں اطمینان کا ایسا رنگ بھر دیتی ہے جسے دیکھنے والے حیران رہ جاتے ہیں۔ لوگ سوچتے ہیں کہ یہ شخص کیوں ہمیشہ مطمئن ہے کہ وہ اس کی زندگی میں خوش رہتا ہے، اور اصل راز یہ ہوتا ہے کہ اس کی زبان درود شریف سے آباد رہتی ہے۔ یوں سمجھیے کہ درود شریف پڑھنے والے کے دل میں ایسا چراغ جلتا ہے جو تمہاری بھاگ دوڑ کی تاریکی میں بھی روشنی مارتا رہتا ہے۔ یہ چراغ نہ صرف اس کے دل کو سکون دیتا ہے بلکہ اس کی کمائی کو بھی خیر و برکت سے بھر دیتا ہے۔ یہی وہ چوتھی خاموش تبدیلی ہے جو اس کی پوری زندگی کو بدل کر رکھ دیتی ہے۔ درود شریف پڑھنے والے کے لیے بے شمار رحمتوں کے دروازے کھلتے ہیں۔ سب سے بڑی نعمت یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی قربت نصیب ہوتی ہے، اور انسان کا دل عشق رسول کی روشنی سے بھر جاتا ہے۔ یہ عمل دل کو سکون اور روح کو راحت عطا کرتا ہے، حتیٰ کہ غم اور بے چینی کے اندھیرے دور ہو جاتی ہے۔ درود شریف پڑھنے والے پر فرشتے خاص دعائیں کرتے ہیں اور اس کے لیے رحمت اور بخشش کی دعا مانگتے ہیں۔ گناہوں کی معافی اور خطاؤں کی بخشش کے دروازے کھلتے ہیں، اور انسان اللہ تعالیٰ کی رحمت میں لپٹ جاتا ہے۔ درود شریف وہ نیکی ہے جس کے بدلے خود اللہ تعالیٰ بندے پر درود بھیجتا ہے، یعنی اپنی رحمت اور کرم کی بارش کرتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ کثرت سے درود پڑھنے والا قیامت کے دن نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے شفاعت کا حقدار بن جاتا ہے۔ زبان کو پاکیزگی اور دل کو نور نصیب ہوتا ہے، اور انسان کی زندگی گناہوں کے اندھیروں سے نکل کر طہارت کی روشنی میں جاتی ہے۔ درود شریف کی برکت سے دعائیں جلد قبول ہونے لگتی ہیں، کیونکہ یہ دعا اور حاجت کی قبولیت کی کنجی ہے۔ کثرت درود شریف سے رزق میں برکت آتی ہے اور روزی کے دروازے کھلتے ہیں، مشکلات اور پریشانیاں آسانیوں میں بدلنے لگتی ہیں، اور رکاوٹیں ہٹ جاتی ہیں۔
दरूद शरीफ के पढ़ने से दिल को इत्मीनान और रूह को करार हासिल होता है। इंसान के चेहरे पर नूर और दिल में सुकून महसूस होता है। ये अमल कब्र की वहशत को दूर करता है और अज़ाब कब्र से बचाने का सबब बनता है। दरूद शरीफ पढ़ने वाला अल्लाह ताला के करीब होता है और नेकियों की कसरत उसके नामे अमाल में शामिल हो जाती है। ये नेक अमल दुनिया में इज्जत और आखिरत में कामयाबी का जरिया बनता है। मुहतरम नाज़रीन, अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है कि मेरा सुनाना और आपका सुनना अपने बारगाह में कबूल मंजूर फरमाए और तमाम उम्मत मुहम्मदी को दरूद पाक पढ़ने की तौफीक अता फरमाए। मुहतरम नाज़रीन, अपनी रिज़्क़ में हुसूल बरकत के लिए अल्लाह तबारक व तआला के 99 नामों में से कोई एक नाम कमेंट बॉक्स में जरूर शेयर करें और अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अगर हमारे चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों तक जरूर शेयर करें। मिलते हैं फिर अगली वीडियो में, तब तक के लिए इजाजत दीजिए। खुदा हाफिज। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।